सीनियर एंकर पर्सन सईद काजी साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है और ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मियां शाहिद भी हमारे साथ मौजूद है। काजी साहब, ये फैसला आया है और इस नोटिफिकेशन का सबको इंतज़ार था, बारहा सवाल भी किए गए वज़रा से, फाइनली वो नोटिफिकेशन आ गया है। बताएगा आपका क्या रद्द-ए-अमल है इस पे? मैं यही कहूँगा कि ज़ाहिर है ये बड़ा अच्छा हुआ, क्योंकि अभी जो हम प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहे थे उसमें तो इट वाज काइंड ऑफ, उसमें कोई ऐसी हमें समझ नहीं आ रही थी। यही कहा जा रहा था कि जी जल्दी हो जाएगा। देन फिर हमें ज़ाहिर है हम यही समझे कि शायद अब ये नहीं, या कुछ 4 दिन या कुछ दिन बाद होगा। और हमारा जो इब्तदाई सेगमेंट था प्रोग्राम का, उसमें भी हमने इस पर ज़रा अचंभे का इज़हार किया कि भाई ये इसकी अब होना है, कानून का हिस्सा बन चुका है, ये रुक सकता नहीं है, इसे रुकना भी नहीं चाहिए। तो वाई दिस डिले? तो ये एक र्यूमर मिल चल रही थी। मुझे लगता है कि अब दिस डिसीजन विल पुट टू रेस्ट ऑल द र्यूमर्स, और जो एक बातें और जो चल रही थी जी वो फलां ये चाह रहा है जी इसमें ये करना है, 28वीं तरमीम लानी पड़ेगी, ये करना पड़ेगा, उसमें ये सही हुआ, ये हुआ। थैंक गॉड कि ये वो ख़त्म हो गया। और अब हम देखेंगे कि इसकी फॉल आउट क्या है। मगर जिस तरह हमने अपने प्रोग्राम में मियाँ साहब ये अर्ज़ किया था कि ये आर्मी चीफ जो हैं जब वो मुतय्यन हो जाते हैं तो वो उनकी एक ख़ास हैसियत होती है। और अब तो यानी उनके पास, यानी अगर हम इस हवाले से देखें तो ना सिर्फ वो फील्ड मार्शल हैं बल्कि वो एक तीसरा और बड़ा ओहदा भी उनके पास आ गया है। ज़ाहिर है उनका एक एनहेंस्ड रोल होगा और एक सिक्योरिटी एनवायरनमेंट में हमें उम्मीद और यही है कि ये अब बेहतर अंदाज में हम अपने सिक्योरिटी कंसर्न्स को भी एड्रेस कर सकेंगे। और साथ साथ मेरे ख्याल में जो हमारे इंटरनल इश्यूज़ हैं, जो फितनतुल दवाखिल भी हैं, उसे भी हम कोई निजात हासिल करने की उम्मीद रख सकते हैं। मियाँ साहब देखें काजी साहब, जो हमने भारत से जंग जीती, उसमें जो जंग है इसके तकाजे बदल चुके हैं और जदीद जो जंगी अफेयर्स हैं अब हो चुके हैं। उससे निपटने के लिए या उसके साथ हम आहंग होने के लिए ये बहुत ज़रूरी था कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का एक ओहदा जो है वो क्रिएट किया जाए, और वो कर दिया गया। और अब जो दोनों फोर्सेस हैं, बाकी एयर फोर्स और नेवल फोर्स, वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स के अंडर होंगी। बाकायदा तौर पर एक सेक्रेटेरिएट बनेगा, वहां पर जो है तीनों चीफ्स जो हैं वो वहां पर होंगे और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स जो है वो उनकी सुपरविजन करेंगे। और साथ अब एक और तैनाती होनी है, जो बड़ी तैनाती होनी है, वो है स्ट्रेटेजिक कमांड के कमांडर, और वो भी वहां पर जो है वो होंगे, तैनात होंगे। और उस वक्त अगर ऐसे हालात पैदा होते हैं और जो भी स्ट्रेटेजिक हालात, दिफाई हालात जो हैं उनको जैसे मूव करना होता है, तो फौरी तौर पर फैसला साजी वहीं पर होगी। और फौरी तौर पर जो रॉकेट फोर्स है उनको मोबिलाइज किया जा सकता है, फौरी तौर पर हमारी जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है उसको जो है वो फौरी तौर पर हरकत में लाया जा सकता है। नेवल चीफ जो है वहां पर होंगे, उनको जो है फौरी तौर पर नेवी को हरकत में लाया जा सकता है। और एयरफोर्स को जो है, जो कि बहुत बड़ी कामयाबी हमने हासिल की 10 मई को, और वहां पर जो 6 और 7 मई की रात को भारत को धूल चटाई, और उससे जो है वो हमें ये सारे तजर्बात हुए। और ये बहुत बड़ी कामयाबी, और बड़ी कामयाबी के साथ जो है वो अब हम आगे जो है वो बढ़ेंगे। और जो सेक्रेटेरिएट बनेगा वो उसी जंगी तकाजों के मुताबिक बनेगा जो जदीद तकाजे। अच्छा, आप इसमें एक और भी काजी साहब, मैं एक सवाल आपसे करना चाह रही हूँ। जी मुझे मियां शाहिद से भी ये पूछना है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिफ मुनीर ऑलरेडी आर्मी चीफ थे, अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी बने हैं, तो उनके किरदार में और आर्मी चीफ के किरदार में फैसलों से रिलेटेड क्या डिफरेंस आएगा? आप किस तरह किरदार अदा करेंगे? इनका काम क्या होता है? ये भी थोड़ा नाज़रीन के लिए बताएं। देखिए, अब उसमें एक एनहेंस्ड उनकी एक यानी हम समझते हैं कि रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई है। एक तो वो बराह रास्त जो फौज के मामलात, हमारी बड़ी फौज के मामलात हैं, वो उनको देखेंगे। इसके बाद अभी एक और, जिस तरह मैं अभी बात करना चाह रहा था कि कुछ तैनातियां अब होंगी, और वो तैनातियां जो होंगी वो मियाँ साहब आप मुझे सेकंड कीजिएगा अगर मैं सही कह रहा हूं तो वो तैनातियां भी अब जो आर्मी चीफ या जो फील्ड मार्शल साहब हैं या जो नया ऑफिस डिफेंस फोर्सेस, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जो हैं, वो उनकी रिकमेंडेशन पर वो भी बड़ी एक अहम होगा। वो जो लोगों को प्रमोट किया जाना है, जो नए ओहदे क्रिएट किए जाएंगे। मियाँ साहब इस हवाले से आपके पास शायद मेरे ख्याल में हुदा इनके पास कुछ डिटेल्स भी हैं, तो मियाँ साहब हमारे साथ शेयर करें। देखिए हुदा, जो आपने सवाल किया था कि अब उनका ओहदा जो है वो मजीद जो है जिम्मेदारियां बढ़ जाएंगी, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि पहले वो आर्मी चीफ थे
اور فیلڈ مارشل بنے جنگ جیت کر, اس کے بعد اب جو ہیں وہ چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں گے. اب وہ تینوں افواج جو مسلح افواج ہیں ان کے معاملات کو دیکھیں گے, براہ راست دیکھیں گے, اور فوری طور پر جو فیصلہ سازی ہوگی اس کو فوری طور پر جو ہے وہ فیصلہ سازی ہو سکے گی. اور اس میں جتنی بھی ہماری فوج کے یا مسلح افواج کے جتنے بھی شعبے ہیں وہ سارے کے سارے چیف آف ڈیفنس فورسز کے جو ہے وہ انڈر آ جائیں گے, اور وہ ان کو براہ راست جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ان کو ہدایات دے سکیں گے اور فیصلہ کر سکیں گے. یہ سب سے بڑی جو ہے وہ وہاں پر ان کی ذمہ داری ہوگی. اور اس کے علاوہ جو ابھی قائد صاحب بات کر رہے ہیں, وہاں ایک سیکریٹریٹ بنے گا, وہاں بہت سی تعیناتیاں ہونی ہیں, وہاں بہت سے جنرلز جو ہیں وہ تعینات ہونے ہیں, وہاں پر باقاعدہ طور پر بریگیڈیئرز اور رینک کے لوگ جو ہیں وہ تعینات ہونے ہیں, چیف آف جو اسٹریٹجک کمانڈ کے کمانڈر جو ہیں وہ تعینات ہونے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ دیگر شعبے جس کو یہ کہا جاتا ہے کہ وائس چیف آف آرمی سٹاف, وہ اب ثوابدید جو ہے وہ چیف آف ڈیفنس فورس کی ہوگی کہ وہ اپنا وائس چیف آف آرمی سٹاف جو ہے وہ تعینات کرتے ہیں یا خود ہی اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ نبھاتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس جو ہے وہ بہت بڑا اب ذمہ داری آ چکی ہے. وہ اس لیے کہ سمری جا چکی ہے اور صدر مملکت اس پر دستخط کریں گے اور وہ چیف آف ڈیفنس فورسز تعینات ہو جائیں گے. اور پوری دنیا میں جو جنگ کے تقاضے جس طرح میں پہلے بتا رہا تھا جو تبدیل ہو چکے ہیں, اس کے مطابق جو ہے یہ اس عہدے کی بہت ضرورت تھی, جو کہ باقاعدہ طور پر یہ عہدہ جو ہے وہ اب سامنے آ چکا ہے. کیونکہ اس سے پہلے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جو ہے وہ ہوتے تھے, 27ویں آئینی ترمیم میں اس عہدے کو ڈیمالش کر دیا گیا, کیونکہ ان کے ساتھ جو کولیبریشن ہوتی تھی یا وہ جس طرح کوارڈینیشن کرتے تھے وہ اب جنگ کے تقاضے یا جنگ کے جو ماحول ہے یا جنگ کے جو جدت ہے وہ اس طرح کی نہیں رہی. اس لیے جنگ کے جو جدید تقاضے ہیں اس میں اور فیصلہ سازی میں صورت کے لیے یہ عہدہ جو ہے بہت ضروری تھا, جو کہ آج باقاعدہ طور پر اس کی سمری جو ہے وہ بھجوا دی گئی ہے. اس کے اختتامی مراحل اس کو ہم کہا جا سکتا ہے کہ حتمی مراحل میں یہ تعیناتی جو ہے وہ داخل ہو چکی ہے. آپ نے یہ بھی دیکھا کہ اس میں جو خبر آئی ہے اس میں یہ بھی وزیر اعظم نے منظوری دی ہے باقاعدہ طور پر کہ جو ایئر چیف ہیں ان کی مدت ملازمت میں بھی 2 سال کا اضافہ کر دیا گیا ہے, اور وہ مدت ملازمت مارچ 2026 سے شروع ہوگی اور اس کے بعد 2 سال وہ مزید جو ہے وہ ایئر چیف تعینات رہیں گے. جو مئی میں پاکستان نے جنگ جیتی اس میں آپ نے دیکھا کہ جو ایئر چیف ہیں ان کا بڑا کردار اس میں رہا ہے, اور فیلڈ مارشل نے ان کو جو باقاعدہ طور پر ان کے ساتھ کوارڈینیشن کر کے جو ہدایات دی اور وزیر اعظم سے جو ہدایات لی اور ان کے حکم پر جیسے ہی ان کو منہ توڑ جواب دیا بھارتی فورسز کو, اور پاکستان نے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ جنگ جیتی اور ان کو دھول چٹائی اور ان کے جہاز جو ہیں وہ گرائے اور ان کا غرور جو ہے وہ مٹی میں جو ہے وہ ملا دیا. تو یہ سارا یہ کردار جو تھے یہ انہوں نے کامیابیاں حاصل کی ہیں, اور ان کا یہ ذمہ داریاں اور یہ عہدے ان کے لیے جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر اس لیے کریٹ کیے گئے ہیں, اس لیے تعینات ان کو کیا گیا ہے تاکہ دنیا دیکھ لے کہ جو کامیابی پاکستان نے حاصل کی ہے وہ اب جدید تقاضوں کے ساتھ ہم مزید جو ہے کامیابی حاصل کرنے کے لیے تیار ہیں. اچھا خدا اگر آپ مجھے الاؤ کریں تو ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے, وہ یہ کہ ایک جو مجھے اجازت دیجیے گا, جو بے جا خدشات کا اظہار کیا جا رہا تھا سوشل میڈیا پر, جو بلا وجہ ایک بتایا جا رہا تھا کہ ہم خدا نخواستہ بڑے خطرات میں, دیکھیں سمودلی وہ مرحلہ حل ہو گیا. اینڈ آل دیٹ جو ہوا میاں صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ اس سارے خدشات کو اس اپوائنٹمنٹ نے ربش کر دیا ہے, تو اس کو میرے خیال میں ہمیں مینشن کرنا ضروری ہے کہ میرے نہیں خیال کہ کوئی آسمان گرا ہے یا کوئی چھت گر گئی ہو, تو ہم ایک سمودلی آگے بڑھ رہے ہیں. تو بلکہ مئی کے بعد قاضی صاحب اس عہدے کی ضرورت بھی تھی. جی ہوتا I'm saying کہ اس جنگ کے بعد جس طرح ہمارے فیلڈ مارشل سید آصم منیر کی صدر ٹرمپ تک نے تعریف کی, تو اس عہدے کی ضرورت بھی تھی. قائد صاحب ٹائم ختم ہو گیا ہے, آپ کا بھی شکریہ, بیورو چیف اسلام آباد میاں شاہد بھی ہمیں بتا رہے تھے, آپ کا بھی شکریہ.